अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक है मुजज़नी पार्ट 8। मुजज़नी करने वाले मर्द ख्वातीन मुतवज्जो हों, मुजज़नी छोड़ने का मुकम्मल इलाज। आज की इस वीडियो में हम आपको मुजज़नी का शिकार लड़के और लड़कियों के बारे में बताएंगे कि इनके मिजाज में क्या तब्दीली आती है और वो ज़ाहिरी और बातिनी तौर पर कैसे नजर आते हैं। नाज़रीन, मुजज़नी एक इंतहाई गंदा अमल है और इस बीमारी के शिकार लोग और बहुत सी बीमारी में मुब्तला हो जाते हैं। ऐसी तब्दीलियां आती हैं कि जिस्मानी और ज़हनी तौर पर इंतशार का शिकार हो जाते हैं, इनकी ज़िंदगी बेरंग हो जाती है। और इसलिए नाज़रीन, मैं यहाँ आपको कुछ अहम इलामात बता देता हूँ जो इस बीमारी का शिकार लोगों में होती हैं। अगर आप भी इस बीमारी का शिकार हैं तो आप भी देख लें कि आप में इनमें से कितनी अलामात मौजूद हैं। तो आइए मैं आपको इसके अलामात बताता हूँ। ऐसे लोगों का उज़्व तनासल जड़ से पतला और आगे से मोटा हो जाता है, और बाज़ का दरमियान से पतला हो जाता है, और बसा औक़ात दरमियान में रिंग बन जाता है, और बसा औक़ात जड़ में रिंग बन जाता है, और बसा औक़ात इसकी जड़ यानी रूट बिल्कुल अंदर दब जाती है और इसकी शेप चेंज हो जाती है। बाज़ औक़ात उज़्व तनासल दाएं की तरफ मूव हो जाता है और बाज़ औक़ात बाएं की तरफ हो जाता है, बाज़ औक़ात नीचे की तरफ झुक जाता है, और मुख्तलिफ इसमें इसकी जो हैयत है, शक्ल है, वो चेंज हो जाती है, और बाज़ औक़ात ये रस्सी की तरह बल खा जाता है। अगर आप जो देखें तो इसकी जो शेप है वो बल खाई होती है। तो इससे उज़्व तनासल के बहुत ज़्यादा नुकसानात होते हैं। इन सारी वजूहात की वजह से उज़्व तनासल में मुकम्मल तनाव नहीं होता और ढीलापन आ जाता है, और जब काम करने का वक्त आता है तो इसमें ढीलापन रहता है, यानी जिसे हम सेमी इरेक्शन भी कहते हैं। और ये सारी वजूहात मुजज़नी की वजह से होती हैं, यानी इसी हम कहते हैं मुजज़नी की तबाहकारियाँ, जिससे उज़्व तनासल की शेप बिगड़ जाती है और इसमें दौरान खून जो कम हो जाता है, और बसा औक़ात जो ही औरत के पास जाता है अभी मुकम्मल तौर पर तनाव आया ही नहीं होता, ढीला ढाला तनाव आता है और साथ ही खारिज हो जाता है, और जो ही सेक्स का ख्याल आता है तो लेसदार मादा का खराज शुरू हो जाता है। तो इसी तरह ये जो मुजज़नी का जो शख्स है ये चलती फिरती एक लाश बन जाता है। पेशाब के बाद मनी के कतरे आने शुरू होते हैं, पेशाब बार बार आता है और कभी कभार बहुत ज्यादा गर्म आता है, चेहरा जर्द और आंखों के गिर्द हल्के पड़ जाते हैं, गुस्सा ज्यादा आता है, और अक्सर मुजज़नी करने वाले सर दर्द में मुब्तला रहते हैं। नजर दिन ब दिन कमजोर होना शुरू होती है और बसा औक़ात समात भी मुतासर होती है। ऐसा शख्स तन्हाई पसंद हो जाता है, ऐसे शख्स में खुद एतमादी की कमी हो जाती है, और ऐसा शख्स औरतों से नफरत करने लगता है, औरतों के नाम से घबराता है, औरतों से बात करते हुए अच्छी खासी हिचकिचाहट महसूस करता है, और शादी के नाम से दूर भागता है। जब शादी का जिक्र किया जाता है तो ये इनकार हो जाता है, क्योंकि इसे शादी के नाम से खौफ आता है और औरत के तसव्वुर से इसे खौफ आना शुरू होता है। ऐसा शख्स औरतों से शदीद नफरत करने लग जाता है, वो अपने आप में मगन रहता है और किसी की परवाह नहीं करता, ज़हन पर बुरा असर पड़ता है, पढ़ाई में जी नहीं लगता, मुजज़नी करने वाला दोस्तों और रिश्तेदारों से मिलना पसंद नहीं करता। ऐसा शख्स किसी न किसी बीमारी में मुब्तला हो जाता है, वो सोचता है कि इस फेल को मैं आज छोड़ दूंगा, कल छोड़ दूंगा, मगर यही आजकल कहते हुए अपनी जिंदगी बर्बाद कर देता है, और फिर हर वक्त परेशान रहता है। बाजारे से कोई परेशानी नहीं होती लेकिन ये परेशान रहता है, इसका जिस्म सारा दुखता है, टांगों में दर्द होता है, और दिन ब दिन कमजोर होता जाता है, आंखें अंदर धंसना शुरू होती हैं और चेहरे पे पिलाट आ जाती है, हाजमा इसका कमजोर होता है, कुछ खाने को दिल नहीं करता, किसी से बात करने को दिल नहीं करता, मनी पतली होती है और मनी में जो स्पर्म्स होते हैं वो कम हो जाते हैं, जिसकी वजह से औलाद पैदा करने के काबिल नहीं होता और वो इस नेमत से भी महरूम रहता है। ऐसा शख्स किसी काम की तकमील नहीं कर पाता और हर वक्त मायूस रहता है, और ऐसा शख्स अक्सर औक़ात महफिल में बात करने से घबराता है। तो जी नाज़रीन, ये कुछ ऐसी अलामात हैं जो मुजज़नी के शिकार लोगों में पाई जाती हैं। इसलिए आपसे हमदर्दाना गुजारिश है कि आप खुद भी इस लानत से बचें और दूसरों को भी इससे बचने की तलकीन करें, तो खुदा आपको भी अजर अजीम देगा। तो नाज़रीन, अब मैं आपको मुजज़नी से होने वाली खराबियों के बारे में बताता हूँ। मुजज़नी की वजह से उज़्व तनासल में मुख्तलिफ किस्म के मसाइल पैदा होते हैं। वो ये हैं, मसलन उज़्व खास का ढीलापन, उज़्व खास का पतलापन, उज़्व खास का छोटापन, उज़्व खास की कज्जी, उज़्व खास की कोताही, उज़्व खास की बारीकी, उज़्व खास की नाहमवारी, और उज़्व खास में टेढ़ापन पैदा हो जाना, और उज़्व खास में मस्कुलर फ्रैक्चर हो जाना, और समटाइम उज़्व खास में पीनस पैरालाइज हो जाना, और उज़्व खास की जड़ का कमजोर हो जाना, जड़ में बारीक रिंग बन जाना या दरमियान में रिंग बन जाना जैसी खराबियां शामिल है। नाज़रीन, ये थी मुजज़नी की वजह से होने वाली खराबियां या मसाइल। अब मैं आपको मुजज़नी से निजात के लिए चंद हदायत बताता हूँ। ख्यालात पाकीज़ा रखने की कोशिश की जाए,
کوئی فحش خیال آنے پر اللہ کا ذکر اور اس کی یاد شروع کر دی جائے. غذا کو سادہ رکھا جائے تاکہ سفلی جذبات کم سے کم پیدا ہوں. خود کو مصروف رکھیں اور زیادہ سے زیادہ مثبت سرگرمیاں شروع کر دیں. اپنے بچوں پر نگاہ رکھیں اور خاص طور پر جب آپ کا بچے باتھ روم میں نہانے کے لیے جائیں تو انہیں کہیں کہ دروازہ کھلا رکھیں, کوئی نکر وغیرہ پہن لیں. اور گھر میں بچے جو اکیلے کمرے میں نہ سوئیں, والدین اپنے ساتھ سلائیں اور تنہائی میں بھی ان پر نظر رکھیں, ان کی حرکات کو دیکھیں, نگاہوں کی حفاظت کی جائے اور جو ہی کوئی فحش منظر دیکھیں اس سے نظر ہٹا لیں. جذبات کو بھڑکانے والی فلم, ڈرامہ, ناول, سائٹ یا رسائل و اجراءات سے پرہیز کریں. جسمانی مشقت کریں اور کسی کھیل کود یا جسمانی ورزش میں خود کو مصروف رکھیں. جی ناظرین, یہ تھی مجھ زنی سے نجات کے لیے چند ہدایات. اب میں آپ کو وہ غذائیں اور پرہیز بتاتا ہوں جس پر عمل کر کے آپ مجھ زنی جیسے مرض سے بچ سکتے ہیں. مجھ زنی میں مبتلا مریض کو ہر قسم کی تلی ہوئی اشیاء, تمام کھٹی, بادی, چٹپٹے اور تیز مسالے اور گرم چیزوں سے پرہیز کریں. مجھ زنی یعنی جلد کے مریضوں کے لیے سادہ سبزیاں زیادہ مفید ہے. اسی طرح جو موسمی پھل فروٹ ہے وہ استعمال کریں. بکرے کا گوشت مجھ زنی کے شکار افراد کے لیے بہترین خوراک ہے. تو اب میں ناظرین کو مجھ زنی چھوڑنے کی چند ضروری احتیاطی تدابیر بتاتا ہوں جن پر عمل کر کے مجھ زنی کو چھوڑنے میں مدد ملتی ہے. مجھ زنی چھوڑنے کے لیے ان احتیاطی تدابیر پر عمل کرنا ضروری ہے. نماز کی پابندی کریں, اپنے جسم اور خیالات کو پاک اور صاف رکھیں, بادی سکیل اشیاء کھانے سے پرہیز کریں, فحش فلمیں اور لٹریچر سے اجتناب کریں, ورزش کو معمول بنائیں, روزانہ غسل کی عادت ڈالیں, کوشش کریں کہ تنہا نہ رہیں اور اپنی سوچ مثبت رکھیں. جب بھی مجھ زنی کی طلب ہو تو فوراً کوئی صحت بخش مشغلہ شروع کر دیں یا گھر سے باہر نکل جائیں اور چہل قدمی شروع کر دیں, یعنی کوئی نہ کوئی مصروفیت اپنائیں. اچھی اور اخلاقی کتابوں کے مطالعے کی عادت ڈالیں اور دیندار لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا رکھیں. مسجد کے ماحول میں رہیں. ناظرین, یہ تھی مجھ زنی کی احتیاطی تدابیر. آگے چل کر میں آپ کو مجھ زنی کے علاج کے بارے میں بتاؤں گا. مجھ زنی کے سبب دیگر جسمانی اثرات کے علاوہ اس تناسل پر بہت زیادہ منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں. بہت زیادہ مجھ زنی کے سبب اس تناسل کے رگیں عضلات کمزور ہونا شروع ہوتے ہیں. ناظرین, اب میں آپ کو مجھ زنی کے علاج کے بارے میں بتاؤں گا. تمام جنسی امراض بشمول مجھ زنی کے علاج میں بہترین انتخاب قدرتی طبی طریقہ علاج ہی ہے جو کمزور اور سدا بہار جوانی کے خواہشمند مردوں کے لیے ایک قابل اعتماد ہربل طریقہ علاج ہے. سب سے زیادہ اہمیت بھی قدرتی طریقہ علاج کو حاصل ہے کیونکہ اکثر ایلوپیتھک ادویات مختلف نائل ڈاکٹرز حکماں حضرات کے علاج سے وقتی آرام تو آ جاتا ہے لیکن بعد میں پھر سے مرض اپنی اصلی حالت میں آ جاتا ہے. اس کے علاوہ غیر معیاری ادویات کے استعمال سے لوگ مزید امراض کا شکار ہونے لگتے ہیں. یہی وجہ ہے خواتین حضرات اپنے جنسی پیچیدہ اور پیچیدہ امراض کے علاج اور زندگی کی لذتوں سے لطف اندوز ہونے کے لیے ہربل یعنی قدرتی طریقہ علاج پر زیادہ بھروسہ کرتے ہیں. ہمارے ادارے کے ڈاکٹرز, حکماں, سائنسدانوں, فارماسسٹ اور طبی ماہرین کی ٹیم نے مرض کے اصل اسباب کو مد نظر رکھتے ہوئے قدیم و جدید طبی تحقیق کے نچوڑ اور اپنے طویل طبی مشاہدات کی روشنی میں مختلف قدرتی جڑی بوٹیوں پر ریسرچ کے بعد مجھ زنی کا محفوظ اور مؤثر طریقہ علاج اور ذہنی و جسمانی طاقت کی بحالی کے لیے مکمل علاج دریافت کیا ہے. تاثیر دہانے پر مجھ زنی کا علاج مکمل تشخیص کے بعد کیا جاتا ہے. اسی وجہ سے ہمارے پاس مریض مطمئن ہو کر علاج کراتے ہیں. مکمل طور پر قدرتی جڑی بوٹیوں اور قیمتی مرکبات پر مشتمل تاثیر دہانے کا مجھ زنی کے لیے علاج, جس کی خاص بات یہ ہے کہ یہ صرف چند دنوں میں ہی مجھ زنی اور روزے خاص کی جملہ خرابیوں کا مکمل خاتمہ کر دیتا ہے. تاثیر دہانے کے ایک دفعہ کے علاج سے آپ کو انشاءاللہ دوبارہ یہ مسئلہ درپیش نہیں ہوگا. ہمارے پاس مجھ زنی کا شکار سینکڑوں لوگ آتے ہیں جن میں زیادہ تعداد ان نوجوانوں کی ہوتی ہے جو ہر طرح کا علاج کرا کر بھی اور طرح طرح کے ادویات استعمال کر بھی مایوس ہو چکے ہوتے ہیں. وہ لوگ مطمئن ہو کر ہم سے علاج کراتے ہیں اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے ہمارا مریض آج تک مایوس نہیں لوٹا. میں تمام لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں قدرتی طریقے علاج پر بھروسہ کریں کیونکہ یہ وہ واحد علاج ہے جس کے کسی بھی قسم کے سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے. اگر آپ بھی مجھ زنی جیسے جنسی مرض میں مبتلا ہیں تو دیر نہ کریں بلکہ آج ہی اپوائنٹمنٹ لے کر تاثیر دہانہ تشریف لائیں اور مکمل چیک اپ کرا کر میڈیسن لیں اور بنا کسی سائیڈ ایفیکٹ کے اس موذی مرض سے مکمل طور پر ہمیشہ کے لیے چھٹکارا پائیں. ہمارے علاج سے نہ صرف مجھ زنی کا خاتمہ ہوتا ہے بلکہ اس کی وجہ سے پیدا ہونے والی جنسی جسمانی کمزوری کے لیے بھی انتہائی مفید اور مؤثر ہے. ہر طرح کے جنسی پیچیدہ اور پوشیدہ امراض کے علاج کے لیے آج ہی تاثیر دہانہ تشریف لائیں. میں امید کرتا ہوں ہمارے ناظرین کو آج کا پروگرام بہت پسند آیا ہوگا اور بہت سی نئی معلومات حاصل ہوئی ہوں گی. مزید معلومات کے لیے آپ ہمارے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. تب کے لیے اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ. پروگرام کے بارے میں یا کسی بھی قسم کی مزید معلومات کے لیے تشریف لائیں. تاثیر دواخانہ I-111 اقبال روڈ متصل ٹاڈلر اسکول نزد کمیٹی چوک راولپنڈی. ہمارے موبائل نمبرز ہیں 0300 955 2889 0321 955 2889.
0334955289। हमारे लैंडलाइन नंबर्स हैं 0515777696, 0515777697, 0515773239, 0515530536। हमारे नुमाइंदे से बात करने के लिए इन नंबर्स पर राब्ता करें 033657777696, 033657777697, 0333550139, 0323550139। आप हमें अपना मसला ईमेल भी कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी है taseerdawakana@gmail.com। आप हमारी वेबसाइट भी विजिट कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट है www.taseerdawakana.com, www.taseerlabs.com, www.taseerherbalpharma.com, www.drtaraktaseer.com। तासीर दवाखाना की ऑनलाइन हेल्पलाइन सिर्फ खवातीन के लिए 0331560764, 0332560764, 0315553056, 031257